नहमदु सल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बादउ फ़ाउज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम रब्बि इश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अस्सलामु अलैकुम व्यूअर। अल्लाह करीम आपको सदा आफ़ियत और रहमत के साए में रखे। सामीन नाज़रीन, आज का हमारा वजीफ़े का उन्वान है दुश्मन की ज़बान हमेशा हमेशा के लिए बंद। ये सूरत लहब का ख़ास हैरत अंगेज़ अमल है। ये वजीफ़ा बहुत ही मकबूल और मुजर्रब और ख़ासुल ख़ास अमल है। प्यारे दोस्तों, प्यारी बहनों, इस्लामी भाई और बहनें और बेटियां और माएँ ऐसे इंसान की वजह से नाखुश होती हैं कि वो इंसान के जान और माल का दुश्मन होता है और उनकी जायदाद का भी दुश्मन होता है। वो अदालतों के चक्कर लगा लगा कर तंग आ जाती हैं और उनको इंसाफ नहीं मिलता। लेकिन कुरान मजीद में एक ऐसी किताब है जो तमाम अदालतों से ऊपर है। वो तमाम इंसानों के लिए इंसाफ देती है, हमें महफूज रखती है। वो तमाम गरीबों के लिए एक ऐसी किताब है, एक ऐसी अदालत है जो इनके लिए इंसाफ करती है। अगर दुनिया में देखा जाए तो कोई भी उनके लिए इंसाफ नहीं करता, उन पर जुल्म सितम होता है। लिहाजा जिस सूरत के बारे में आज हम आपको बताने जा रहे हैं वो सूरत ऐसी है जो आपको दुश्मन से महफूज रख सकती है। ज़बान दराज सास और बदजुबान नंद और लड़ाकी देवरानी जिठानी और जालिम शोहर राह रास्त पर लाने के लिए क्या ही अजब अमल है। आपसे गुजारिश है कि इस वीडियो को सदका जारिया समझकर शेयर कर दें, लाइक कर दें, बेल आइकन के बटन को प्रेस कर दीजिए। जज़ाकल्लाह, ताकि आप सब इस अमल से फ़ायदा उठा सकें। हम आपको एक सच्चा वाक़या भी बताएंगे। प्यारी बहनों और प्यारी दोस्तों और भाइयों, जब हज़रत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दुश्मन का वार था और वो बहुत ज़्यादा उनको बातें करते थे, बल्कि आपसे बहुत दुश्मनी करते थे, उनके लिए ये सूरत लहब उनके लिए सूरत लहब को नाजिल फरमाया ताकि उसको पढ़कर दुश्मनों के शर से महफूज रखें। सूरत लहब पढ़कर दुश्मन के शर से सिर्फ आपके दुश्मन के लिए ही नहीं बल्कि दुश्मन के दीन की हलाकत के लिए भी बहुत मुफीद है। इस सूरत का बहुत ही मुजर्रब वजीफ़ा है। कुरान मजीद के आखिर में से आखिर के सिपारे में है, सूरत लहब है। इसका वजीफ़ा करने से शैतान भी आपके पास नहीं आएगा। आज का ये अमल बहुत ही आसान है। इस अमल को करने का तरीका ये है, आपने अव्वल और आखिर में 3 मरतबा दरूद इब्राहिम पढ़ना है और 21 मरतबा दरमियान में सूरत लहब पढ़नी है। ये अमल आप किसी भी वक्त कर सकते हैं। फिर आप इंशाअल्लाह ताला अपने दुश्मन को नेक रास्ते पर चलने की हिदायत के लिए दुआ मांगिए। अल्लाह ताला आपकी दुआ ज़रूर सुनेंगे। सूरत का वास्ता दें, इंशाअल्लाह ताला अल्लाह पाक आपको दुश्मनों के शर से महफूज करेंगे। ये सूरत पढ़ने से अल्लाह ताला दुश्मन के शर से महफूज फरमाते हैं। और अगर ये सूरत पढ़कर दुश्मन के सामने जाएं तो दुश्मन किसी किस्म का भी आपको हरगिज़ हरगिज़ नुकसान नहीं पहुंचाएगा। आप इस सूरत के पढ़ने का रोज़ाना का मामूल बना लीजिए। इस सूरत के पढ़ने से रिज़्क में बरकत होती है। सूरत लहब से आपको ज़िंदगी के हर मौके पर फ़ायदे फराहम होंगे। इस सूरत को हर नमाज या किसी भी वक्त पढ़ सकते हैं। एक बार ज़रूर पढ़ लें। मर्द हो या औरत हो, कोई भी दुश्मन के ख़िलाफ़ पढ़ सकते हैं। अगर आप दुश्मन के शर से ज़्यादा परेशान हैं या किसी मुसीबत में घिरे हुए हैं जो दुश्मन से उनकी ज़बानें बंद करवाना चाहता है, तो ये अमल करें। इस अमल के बहुत ज़्यादा फ़ायदे हैं। इस अमल को रोज़ाना करें। इंशाअल्लाह ताला अल्लाह की ज़ात बहुत रहीम है और बहुत करीम है। आपको वो दुश्मनों के शर से ज़रूर बचाएगा, क्योंकि अल्लाह अपने बंदों पर बहुत ज़्यादा रहम करने वाला है और उनको मुसीबतों से निकालने वाला है, दुश्मनों को ज़ेर करने वाला है। और दुश्मनों के ज़ेर करने के लिए आपको यहाँ पर हम एक वाक़या भी बताते बताते चले। शेख साहबुद्दीन
شہر وردی رحمۃ اللہ علیہ ایک حکایت بیان کی ہے جس کو مولانا رومی رحمۃ اللہ علیہ نے نقل فرمایا ہے کہ ایک دفعہ رومیوں اور چینیوں کے درمیان جھگڑا ہوا۔ رومیوں نے کہا کہ ہم اچھے صنع کاریگر ہیں، چینیوں نے کہا کہ ہم بہت اچھے ہیں۔ بادشاہ کے سامنے مقدمہ پیش ہوا۔ بادشاہ نے کہا کہ تم اپنی صناعی دکھاؤ اور اس وقت کاریگری کا موازنہ کر کے فیصلہ کیا جائے گا۔ اور اس کی صورت یہ کی گئی کہ بادشاہ نے ایک مکان بنوایا اور اس کے درمیان پردے کی ایک دیوار کھڑی کر دی۔ چینیوں سے کہا کہ تم نصف مکان میں کاریگری دکھلاؤ اور رومیوں سے کہا کہ تم نصف مکان میں اپنی صناعی کا نمونہ پیش کرو۔ چینیوں نے دیوار پر پلستر کر کے قسم قسم کے بیل بوٹے اور پھول پتے رنگ برنگ کے بنائے اور اپنے حصے کے کمرے میں مختلف کے نقش و نگار اور رنگا رنگ کے بیل بوٹوں سے گلے گلزار بنایا۔ ادھر رومیوں نے دیوار پر پلستر کر کے ایک بھی پھول پتا نہیں بنایا اور نہ ہی کوئی ایک بھی رنگ لگایا، بلکہ دیوار کو پلستر کر کے سکل کرنا شروع کر دیا اور اتنا شفاف اور چمکدار کر دیا کہ اس میں آئینہ کی صورت نظر آنے لگی۔ جب جب دونوں نے اپنی اپنی کاراگری ختم کر لی تو بادشاہ کو اطلاع دی کہ جب بادشاہ آئے تو حکم دیا کہ درمیان سے دیوار نکال دی جائے۔ جو ہی دیوار درمیان سے ہٹائی تو نقاشی اور گلوکاری سامنے سے نظر آنے لگی۔ دونوں کی دیوار پر وہ تمام پھول بوٹے اور رومیوں پر منعکس ہونے لگے اور رومیوں نے سکل کر کے آئینہ بنا دیا۔ بادشاہ بادشاہ سخت حیران ہوا کہ کس کے حق میں فیصلہ دیا جائے، کیونکہ ایک قسم کے ہی نقش و نگار دونوں طرف سے نظر آ رہے تھے۔ رومیوں کے حق میں فیصلہ کیا جائے یا چینیوں کے حق میں؟ ان کی صناعی اور کاریگری اعلیٰ ہے کیونکہ انہوں نے اپنی کاریگری بھی دکھلائی اور چینیوں کی کاریگری بھی دیکھی۔ مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ نے اس حصے کو نکال کر آخر میں بطور نصیحت فرمایا، اے عزیزو، تم اپنے دل پر رومیوں کے صناعی جاری رکھیں اور اپنے قلب کو رباستوں اور مجاہدوں سے مانچ کر اتنا صاف کر لیں کہ تجھے گھر بیٹھے ہی دنیا کے سارے نقش نگار اپنے دل میں نظر آنے لگیں۔ تو اپنے دل کی کھڑکی کھول دے تاکہ اس میں ہر قسم کا میل کچیل پھینک نکال، اسے علم الہی سے روشنی سے منور کر دے تو تجھے دنیا اور آخرت کے حقائق اور گھر بیٹھے ہی نظر آنے لگیں گے۔ ایسے قلب صافی پر تیری استادوں کتابوں براہ راست علوم خداوندی کا فیضان ہوتا ہے اور وہ روشن سے روشن تر ہو جاتا ہے۔ کینہ، حسد اور بغض یہ دل کی بیماریاں ہیں، ان کے ہوتے ہوئے بندہ عبادت سے محروم رہتا ہے۔ لوگوں کو میلوں اور ٹھیلوں میں غیر شرائطی رسومات میں مزہ آتا ہے اور جلسوں اور دینی محفل اور جلسوں سے بوجھ محسوس ہوتا ہے۔ میلوں اور ٹھیلوں میں لوگ زیادہ ہوتے ہیں اور دینی پروگرام میں اور تقریر میں لوگ کم ہوتے ہیں۔ یہ سب دل کی بیماریوں کا نتیجہ ہوتا ہے۔ اہل اللہ کی صحبت اختیار کر لو۔ اے لوگو، اپنے دل کو صاف بنایا جا سکتا ہے جب اس دل پر اللہ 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 کی ضربیں لگیں گی تو دل سے حسد، کینہ، بغض، میل کچیل نکل جائے گا تو حلاوت عبادت محسوس ہوگی اور ہر قسم کے نیک کام اور محبت دل میں پیدا ہوگی، کیونکہ قیامت کے دن اعمال گنے نہیں جائیں گے، تولے جائیں گے۔ اعمال میں وزن اخلاق سے پیدا ہوتا ہے اور اخلاص دل کو صاف کرنے سے ہوتا ہے اور دل کی صفائی عمل کرنے سے ہوتی ہے۔ اللہ تعالی ہم سب پر اپنا کرم کرے اور اللہ دشمنوں کے شر سے محفوظ رکھے اور اللہ تعالی ہمیں نمازی بنائے۔ اللہ تعالی ہمیں صراط المستقیم پر چلنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ رب العزت ہم سب کو اپنے حفظ و ایمان میں رکھے۔ اللہ رب العزت ہمارے ایمان کی، ہمارے عزت کی حفاظت فرمائے اور اللہ رب الکریم ہمیں اور آپ کو صحت کے ساتھ زندگی عطا فرمائے۔ اللہ پاک ہمیں اور آپ کو کسی کا بھی محتاج نہ کرے۔ اللہ پاک ہماری زبان کو اللہ کا ذکر کرنے والی بنائے۔ دعا گو اس کے ساتھ ہی
شازیہ نظر آپ سے اجازت چاہے گی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.